रिजालुल गैब की दुनिया 26 फरवरी 2013 मंगल की सुबह हम 6:40 पर इस्तांबुल किस्तंतुनिया के अतातुर्क एयरपोर्ट पर लैंड कर चुके थे, जहां जवाद नामी गुलाम मुस्तफ़ा का दोस्त हमारा मुंतज़र था एयरपोर्ट पर। सलाम दुआ के बाद लगेज ट्रॉली अपने हाथ में लेते हुए पूछने लगा, एक शख्स वहाँ पर हमारा इंतज़ार कर रहा था, क्या आपने मुझे पहचाना? मेरे इनकार पर कहने लगा, इतवार वाले दिन जब साइलीन और ज़ायरीन से आप मुलाकात फरमाती हैं, तब एक दो मरतबा मैं भी कुछ मसाइल लेकर आपके पास हाजिर हो चुका हूँ। खैर, वो शख्स हमें होटल की बजाय चरागा रोड टेतलिम्बिक स्ट्रीट पर वाक़या अपने फ्लैट पर ले आया, जहाँ से फ्रेश होकर हम उसके साथ बॉस्फोरस पर साहिल नामी रेस्टोरेंट में नाश्ता करने चले गए। बॉस्फोरस दरअसल तुर्की के यूरोपीय हिस्से रुमेलिया और एशियाई हिस्से अनातोलिया को जुदा करके यूरोप और एशिया के दरमियान न सिर्फ एक सरहद कायम करता है, बल्कि ये वो मुकाम है जो बहीरे अस्वद, ब्लैक सी को बहीरे मरमरा, सी ऑफ मारमरा के ज़रिए बहीरे रूम, मेडिट्रेनियन सी से भी मिलाता है। इसके तारीखी महल वकूअ के बायस इस पर कब्ज़े के लिए, इस जगह पर कब्ज़ा करने के लिए कई जंगें लड़ी जा चुकी हैं। शानदार नज़ारों से लुत्फ़अंदोज़ होने के लिए दुनिया भर से टूरिस्ट इस मुकाम को और इस जगह को देखने के लिए आती हैं। इसलिए ये इलाका महंगे तरीन इलाकों में शुमार होता है, जिसकी मिसाल आप यहाँ से देख लें कि साहिल रेस्टोरेंट का हम चाय और अंडों और आमलेट स्लाइस पर जो नाश्ता था, जो हम 4-5 लोगों ने नाश्ता किया, जिसने जवाद की मोहब्बत पर 35,000 रुपये पाकिस्तानी का लेबल लगा दिया। उस दौर में मुझे याद है हम 4-5 बंदों ने वहाँ पर नाश्ता किया और 35,000 रुपये का बिल बन गया 2013 के अंदर। तो ये उस जगह की अहमियत का आप अंदाज़ा लगा लें कि पूरी दुनिया से टूरिस्ट उस जगह को देखने के लिए आते हैं। तो नाश्ते की टेबल से बॉस्फोरस का मंजर बहुत दिलकश और ख़ूबसूरत था। देव हैकल क्रूज़ बहरी जहाज़ अपनी अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां थे, जबकि फेरीज और स्पीड बोट्स अपने टर्मिनल्स की तरफ जाती दिखाई दे रही थीं। अचानक रफ़ीक साहब की जो अहलिया थी वो मेरी अहलिया को कहने लगी, माँ जी देखें साहिल समंदर पर कैसी अजीब रुई तैर रही है। हालांकि जिसको वो रुई समझ रही थी वो पैराशूट की तरह तैरती क्रिस्टल वाइट जेली फिश थी। नाश्ते के बाद जवाद तो अपने दफ्तर चला गया, अलबत्ता हम लोग पैदल ही काबा तास फेरी टर्मिनल जा पहुंचे और ब्यूक आदा प्रिंसेस आइलैंड की फेरी में सवार हुए। फेरी पानी की सतह पर यख ठंडी हवा में लहरों को उड़ाते प्रिंसेस आइलैंड की तरफ रवां दवां थी। दर्जनों समंदरी बगले सीगल्स फेरी के साथ साथ उड़ते दिखाई दे रहे थे। तो शाहिदा रफ़ीक ने फिर एक छोड़ी, कहने लगी, माँ जी यहाँ के कव्वे किस कदर सफ़ेद और ख़ूबसूरत हैं। तो मेरी अहलिया ने अपना सर पकड़ लिया और मुस्कुराते हुए कहने लगी, इतने खूबसूरत परिंदे को इस खातून ने कव्वा बना छोड़ा। मैंने सोचा अगर इन बगलों को ये पता चल जाए कि ये औरत हमें कव्वों से तशबीह दे रही है तो वो इसको कभी दुआ न देंगे, और अगर कव्वों को पता चल जाए तो कभी बद्दुआ न देंगे।
پرنسز آئلینڈ پر خوبصورت بگیاں اور سائیکلیں سیاحوں کے انتظار میں تھیں. نہایت عجیب پراسرار جزیرہ تھا. پرانی ڈریکولا فلموں کی طرح بڑے بڑے گھنے سایہ دار درختوں کے نیچے بل کھاتی سڑکوں پر جیسے ایک بگی کا سر کٹا کوچوان 2 گھوڑے دوڑائے جا رہا ہو. بگی کی کالے کیبن میں ڈریکولا یا پھر اس کا شکار ہو. کچھ ایسا ہی منظر وہاں کا تھا، مگر فلمی سین سے برعکس یہاں درختوں کے سائے میں سڑکوں کی دونوں جانب ہزاروں گھر اور بنگلے تو دکھائی دیے، مگر شاذ و نادر ہی کوئی مکین نظر آیا. البتہ ہر گھر کے صحن، گیراج، دیواروں، گلیوں، درختوں، سڑکوں پر بے تحاشا خوفناک بلیاں پراسرار انداز سے اس اعتماد کے ساتھ چلتی پھرتی دکھائی دیتی جیسے وہی ان گھروں کی اصل مکین ہو. حیران کن خاموشی تھی. پورے جزیرے میں انجن یا دھوئیں والی کوئی چیز دکھائی نہ دی. سیاحوں کے لیے ہدایات تھیں کہ شام 4 بجے سے پہلے پرنسس آئلینڈ چھوڑ دیں. بہرحال تقریباً 6 بجے واپس استنبول پہنچ کر غسل کیا اور میزبان رسول حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار کی طرف روانہ ہوئے. جیسے بغداد شریف میں ٹیکسی ڈرائیور کو مزار غوث اعظم کا کہتے رہیں اسے کچھ سمجھ نہیں آتا، مگر جیسے ہی آپ اسے کہیں کہ بابو شیخ پر جانا ہے تو وہ ایک دم حضور غوث اعظم کے مزار پر پہنچا دیتا ہے. لاہور میں آپ ٹیکسی والے کو کتنا ہی کہہ لیں عثمان بن علی کے مزار پر لے چلو، اسے نہیں پتہ چلے گا، مگر جب آپ کہیں گے کہ داتا صاحب جانا ہے تو وہ فوراً علی بن عثمان حجویری حضور داتا گنج بخش کے مزار پر لے جائے گا. اسی طرح تاجکستان میں ہم نے دیکھا کہ ٹیکسی والے کو جتنا مرضی کہتے رہیں کہ سلطان العارفین مؤلف اوراد فتحیہ حضرت امیر کبیر سید علی ہمدانی کے مزار پہ لے چلو، اسے سمجھ ہی نہیں آتا. مگر جیسے ہی ٹیکسی والے کو امیر جان کہتے ہیں تو وہ فوراً حضرت امیر کبیر سید علی ہمدانی کے روضے پر لے جاتا ہے. اسی طرح سیم قسطنطنیہ میں آپ ٹیکسی ڈرائیور کو حضرت ابو ایوب انصاری کہتے رہو، صحابی رسول کہتے رہو، میزبان رسول، اس کو کچھ پتہ نہیں چلتا کہ کہاں جانا ہے. مگر جیسی آپ اس کو ایوب کہتے ہیں، EUEYUP ایوب، وہ فوراً حضرت ابو ایوب انصاری کے مزار پر آپ کو لے جاتا ہے. ان کا مزار سمندر کے قریب استنبول کی یورپ سائٹ پر ایک پوش علاقے میں واقع ہے. جب ہم وہاں پہنچے تو عشاء کی جماعت ہو چکی تھی. کمکموں کی مدھم روشنی میں تمام مزار بقعۂ نور محسوس ہو رہا تھا. بارش کے قطرے ٹھنڈی ہوا کے دوش پر پھوار کی صورت موسم خوشگوار کر رہے تھے. فاتحہ شریف اور سلام کے بعد تقسیم اسکوائر کو دیکھتے، پہلے ہم تقسیم اسکوائر گئے، وہیں سے پھر پہلوان دیکھتے ایک ریسٹورنٹ تھا تقسیم اسکوائر کے اوپر، استقلال اسٹریٹ کے اوپر، تقسیم اسکوائر کے قریب ہی پہلوان وہاں سے کھانا کھا کر پھر تیز بارش میں جلدی جلدی واپس پہنچے، کیونکہ 3 دن سے مسلسل جاگ رہے تھے اور الصبح اگلے دن ہماری صبح قسطنطنیہ سے بندرمہ روانگی تھی کروز کے ذریعے. جزاک اللہ.